मुझे खुशी दिया, सुभान अल्लाह। तो बोलिए ना सुभान अल्लाह। ए अली, आप खाना लेके आते, मैं खाती, मुझे इतनी खुशी नहीं होती जितनी खुशी इस बात में हुई है कि आपने किसी साइल के सवाल को पूरा कर दिया, सुभान अल्लाह। हजरत मौला अली खातून जन्नत में अभी बात ये हो रही थी, इतने में दरवाजे में दस्तक दिया, आवाज आई, मौला अली बाहर गए। हजरत सलमान फारसी नाम के साजी रसूल है, वो तस्तरी में वो सैली में कुछ लेके आए हुए थे, ऊपर में खनपोर ढपा हुआ था। फरमाते अली रसूल पाक ने भेजा है, क्या है? का अनार है। अच्छा, तो हजरत अली की जगह हमारा बोलते ना, लेके पूरा अंदर चले जाते। मन नहीं, हजरत अली का ईमान देखिए, अकीदा देखिए, उसको सैनिकों खनपोश को हटा जाओ और उसका गिनने लगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 तक। सलमान लगता है मेरा नहीं है, किसी और का होगा, गलत जगह पे आ गया। नहीं अली, रसूल पाक ने आपकी की बारगाह में भेजा, आपका नाम लेके भेजा। नहीं सलमान, ये मेरा कैसे हो सकता है? हमने अल्लाह की राह में एक दिया है, अल्लाह का वादा है तो एक देता है, हम उसके बदले में 10 देते हैं। अगर मेरा होता तो पूरा 10 होता, ये 9 कैसे हो गया? ये मेरा नहीं, किसी और का होगा। हजरत सलमान फारसी जेब से खाना निकाल के उसे सैनी में रख देते हैं। फरमाते अली, एक मैंने अपने खाने के लिए रख दिया था, ये देखिए पूरे 10 ही थे। क्या यकीन था, क्या ईमान था, क्या अकीदा था। हजरत मौला अली खातून जन्नत की दुरूद आती रही। एक दिन ऐसा आया कि खातून जन्नत बीमार पड़ गई, अब वो दुनिया से रुखसत होने लगी। फरमाया अली, मेरी 3 वसीयत उसको नोट कर लिया जाए। फरमाया हाँ, क्या वसीयत है? कहिए, हम उसको अमली जामा पहनाएंगे। फरमाया सबसे पहली वसीयत तो ये है कि मेरा इंतकाल चाहे दिन में हो या रात में हो, मेरे जनाजे को रात की तारीकी में निकालिएगा, अंधेरी रात में निकालिएगा। वो कैसे? इसलिए कि जिंदगी में सूरज में हमारे चेहरे को ठीक से नहीं देखा है, मैं नहीं चाहती कि मेरे जनाजे पर किसी गैर महरम की नजर पड़े, इसलिए मेरा जनाजा निकालिएगा तो रात के वक्त निकालिएगा। एक वसीयत हुई। दूसरी वसीयत यह है कि हसन हुसैन को मैंने जी जान से पाला है, उन दोनों को रोने मत दीजिएगा, वो रोएंगे मुझे तकलीफ होगी। ये दूसरी वसीयत है। तीसरी वसीयत यह है कि ताक पर कागज है, एक पुर्जा है, एक रुका है, वो रुका मेरे साथ कफन में दे दीजिएगा, कब्र में दे दीजिएगा, ताकि कल क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह को पेश करूं। और आप भी मत पढ़िएगा। तो हजरत मौलाना ने फरमाया, ऐ देखा, मर्द औरत का रास्ता होता है, औरत मर्द का रास्ता होता है। आपको तो लिखा क्या है कि हम पर भी पढ़ने पर पाबंदी है? फरमाया अली, आपका रिश्ता जब रसूल पाक लेके आए थे तो फरमाया था, बेटी मैंने तेरा रिश्ता अली के साथ कर दिया है, 200 दिरहम देन पर। मैंने कहा बाजार मुझे अली पसंद है, मैं 200 दिरहम देन पसंद नहीं है। फरमाया तो क्या पसंद है? मैंने आज क्या था मौला, या रसूल अल्लाह, मैं देखती हूँ हमेशा आप अपनी गुनहगार उम्मत की याद में रोते रहते हैं, तो मेरा देमान ऐसा हो जिससे आपकी गुनहगार उम्मत की बख्शिश हो जाए। तो रसूल पाक ने एक रुका मेरे सामने पेश किया था कि जीरा भी ला के दिया, मैंने उसको पढ़ा, आपसे मैंने निकाह कर लिया। कल क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में आज का पाया थाम कर आज करूंगी मौला, ये तेरा ही फरमान था कि तूने कहा था खातून जन्नत के देमान के बदले में रसूल पाक की गुनहगार उम्मत को बख्श दिया जाएगा। खुदा की बारगाह में हम इस कागज को पेश करेंगे, इसलिए कागज मेरे साथ कब्र में दे दीजिएगा। सुभान अल्लाह। खुदा अली सा बंदा ना हुआ ना है ना होगा, खुदा अली सा बंदा ना हुआ ना है ना होगा, हरम में फिर कोई पैदा ना हुआ ना है ना होगा। क्या फरमाते हैं लोगों, दुनिया की सलाह सुन, तुम्हारी दुनिया से मुझे 3 चीज पसंद है। तुम्हारी दुनिया कि नबी की दुनिया नहीं है, नबी की दुनिया कुछ और है। क्या है नबी की दुनिया? आका फरमाते हैं, कौन तो नबी आदमो बैनल माई व तीन, मैं नबी था जब हजरत आदम आप वो गिर की मंजिल तय कर रहे थे, यानी उनकी खमीर तैयार की जा रही थी, उस वक्त मैं नबी था। हजरत आदम बाद में, मुस्तफा पहले। क्या फरमाते हैं? आदम का जब पुत्र तैयार किया जा रहा था तो मैं नबी था। क्या फरमाते हैं? कौन तो नबी वह आदम बैना वो हेवल जाता,
میں نبی تھا. حضرت آدم روح اور جسم کے درمیان تھے تو میں نبی تھا. گویا کہ آدم بعد میں پہلے میرے مصطفیٰ بعد میں حضرت آدم. تو پیارے آقا فرماتے تمہاری دنیا گویا کیا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدل الجزاء كرم وعلى وبارك وسلم صلوا عليه صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا عبد الله. آدم ہو چکی ہے بس 10 منٹ کے اندر اندر بات سمجھ رہا ہوں کیا بڑھ گیا. پیارے آقا فرماتے ہیں لوگوں تمہاری دنیا سے مجھے 3 چیز پسند. کیا کیا پسند؟ الطیب خوشبو والنساء اور عورتیں وجعلت قرۃ عینی فی صلاۃ
और नमाज में मेरी आंखों की ठंडक है, यानी जो नमाज पढ़ते हैं, नमाज वो पढ़ते हैं और मेरी आंखों को ठंडक पहुंचती है। गर्मी का जमाना है, ठंडा पानी मिल जाए तो अभी चेहरे पर जब मरता है ना तो बड़ा अच्छा लगता है, सुकून मिलता है। प्यारे आका फरमाते हैं जब कोई नमाजी नमाज पढ़ता है तो मेरी आंखों को ठंडक पहुंचती है। प्यारे आका क्या फरमाते हैं, तुम्हारी दुनिया से मुझे 3 चीज पसंद, खुशबू पसंद, सुभान अल्लाह भी देखा आपने, इधर सबको बांटा, सबने लिया, खुशबू का मजा लिया, तो ये नबी की पसंद है, आप भी इसको पसंद करें, सुभान अल्लाह, आप पसंद करना भी चाहिए। ये खुशबू तो यह है कि हम किया उसका मजा ले लिया, ये सोच के इस्तेमाल कर रहे हैं कि मेरे नबी ने इस्तेमाल किया है तो हम भी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो खुशबू का मजा भी लीजिए और सुन्नत का सुन्नत भी है अल्हम्दुलिल्लाह। प्यारे आका फरमाते तुम्हारी दुनिया से मुझे औरतें पसंद, औरतें मुतलक नाम दिया औरत, जिन्हें का अम्मा पसंद, दादी पसंद, नानी पसंद, खाला पसंद, बीवी पसंद, बेटी पसंद नहीं, औरतें पसंद। क्या मतलब, औरत खाला भी होती है, मामी भी होती है, दादी भी होती है, नानी भी होती है, बीवी भी होती है, बहन भी होती है, बेटी भी होती है, औरत। क्या फरमाते तुम्हारी दुनिया से मुझे 3 चीज पसंद, उसको पसंद, औरतें पसंद। क्या मतलब, औरत अगर माँ है तो प्यारे आका फरमाते हैं अल जन्नतो ताहता अक़दामिम हातिकुम, जन्नत तुम्हारे माओ के कदमों के नीचे। ए नौजवानों, जन्नत कहाँ तलाश कर रहे हो, जन्नत तुम्हारे माओ के कदमों के नीचे है। माँ का सेवा कर लो, जन्नत के मुस्तहिक हो जाओगे, बाप की खिदमत कर लो, जन्नत का हकदार हो जाओगे। प्यारे आका तशरीफ फरमा है, प्यारे आका फरमाते हैं अगर कोई नौजवान बेटा अपने बूढ़े माँ बाप के चेहरे को मोहब्बत से दिन में एक मरतबा देख ले तो अल्लाह पाक उनको एक हज्जे मकबूल का सवाब अता करेगा। एक साहबी रसूल खड़े हो गए, आज का या रसूल अल्लाह, अगर कोई बेटा अपने बूढ़े माँ बाप के चेहरे को मोहब्बत से दिन में 100 मरतबा देखे तो अल्लाह के उसका क्या सवाब है। प्यारे आका फरमाते हैं अगर कोई नौजवान बेटा अपने बूढ़े माँ बाप के चेहरे को मोहब्बत से दिन में 100 मरतबा देखे तो अल्लाह पाक उनको 100 हज्जे मकबूल का सवाब अता करेगा। सुभान अल्लाह, प्यारे आका की हदीस पाक है। प्यारे आका फरमाते हैं लोगों अल जन्नतो ताहता अक़दामिम हातिकुम, जन्नत तुम्हारे पाँव के कदमों के नीचे है। माँ का मकाम रसूल पाक ने बता दिया कि माँ का मकाम क्या है। माँ से बढ़कर कोई नाम क्या होगा, माँ से बढ़कर कोई नाम क्या होगा, इस नाम का हमसे एहतराम क्या होगा, इस नाम का हमसे एहतराम क्या होगा। रसूल पाक तशरीफ फरमा है और साहबे काम ऐसे बैठे हुए। अब जाहिर है कोई इधर से आएगा तो आप देखिएगा और कोई इधर से आएगा तो हम देखेंगे, इसलिए कि मेरी नजर इधर है, आपकी नजर इधर है। रसूल पाक तशरीफ फरमा है, साहबे करम ऐसे बैठे हुए, एक आने वाली उधर से आ रही थी, बड़ी ज़ईफ़ा थी, अल्लाह की नबी की नजर पड़ गई, आने वाली अभी दूर में है, पर रसूल पाक ने आने वाली का एहतराम करते हुए खड़े हो गए। फरमाते लोगों वो देखो आ गई, अब वो देखो आ गई, वो देखो आ गई। लोग सोच रहे अल्लाह कौन आ गए, लोग नबी पाक इनकी खुशी का इजहार कर रहे हैं। आने वाली करीब आई, लोगों ने जगह दिया, रास्ता दिया, करीब आई। अल्लाह के नबी अपनी काली कमली शरीफ को आने वाली के मादारे मेहरबान आप इस पर तशरीफ रखें। लोगों की समझ नहीं आया आखिर ये कौन है जिसकी इज्जत बजा लाई जा रही है, आखिर ये कौन है जिसका एहतराम किया जा रहा है। प्यारे आका से साहबे कामिल का या रसूल अल्लाह, आखिर ये कौन है जिसकी आप ताज़ीम कर रहे हैं। प्यारे आका फरमाते लोगों नहीं जानते हो, ये मेरी दाई हलीमा, ये मेरी माँ दाई हलीमा जिसका मैंने दूध पिया है। सुभान अल्लाह, हज़रत दाई हलीमा का रसूल पाक ने दूध पिया है, तो दूध पिलाने वाली माँ का ये एहतराम कि माँ आ रही है तो नबी पाक खड़े हो गए हैं। नबी क्या खड़े हो गए, जमाना खड़ा हो गया, कायनात खड़ी हो गई। पूरा को नबी पाक नहीं कर रहे थे, पूरी दुनिया कर रही थी। और नबी पाक का काली कमली डालते हैं। हमने बुजुर्गों से सुना है, हर बात किताबें नहीं लिखी होती है, हमने बुजुर्गों से सुना है कि कल रसूल पाक की काली कमली शरीफ ऐसा सामियाना बनेगा जिसमें रसूल पाक की सारी उम्मत उस सामिया के नीचे होगी। गौसे पाक भी होंगे, खाजे पाक भी होंगे, महफिल पाक भी होंगे, सब के सब उसमें होंगे। तो सब नीचे, मगर उस काली कमली पर हज़रत दाई हलीमा ऊपर में बैठी है। उनका मकाम रसूल पाक ने बता दिया। कहे लोगों माँ का मकाम क्या है, जिस माँ का रसूल पाक ने दूध किया है, उस माँ
کا احترام کر کے بتا دیا کہ میں نے جس ماں کا دودھ پیا ہے اس کا احترام ہے، تو جس ماں نے اپنے کوکھ سے جنم دی ہو اس کا احترام کتنا ہونا چاہیے، اس کی تعظیم کیسے ہونی چاہیے، اس کی عزت کیسے ہونی چاہیے۔ پیارے آقا فرماتے لوگوں تمہاری دنیا سے مجھے 3 چیز پسند، کیا پسند؟ عورت پسند۔ تو عورت میں ماں بھی ہوتی ہے، عورت بیٹی بھی ہوتی ہے۔ آقا فرماتے لوگوں اللہ پاک نے جس کو 3 بیٹی دیا اور تینوں کو محبت سے پالا، پرورش کیا، تعلیم دیا، تربیت دیا، ہنر سکھایا، اور جب سن بلوغ کو پہنچ گئی تو اچھا رشتہ دے کے اس کی شادی کر دیا، تو اللہ پاک اس کے عوض اس کو جنت نصیب کرے گا۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک نے جس کو 3 بیٹی تھی اور تینوں بیٹیوں کو محبت سے پالا، پرورش کیا، تعلیم دیا، تربیت دیا، ہنر سکھایا، اور جب سن بلوغ کو پہنچ گیا 18 سال 19 سال 20 سال کے ہو گئی تو شادی کر دیا، تو اللہ پاک اس کے عوض اس کو جنت نصیب کرے گا۔ ایک صحابی رسول کھڑے ہو گئے، آج کا رسول اللہ 3 کے بارے تو خوشخبری سن لیا ہے، مگر کسی کا 2 ہی بچی ہے تو آقا فرماتے اس کرے بھی جنت۔ ایک صحابی رسول کھڑے ہو گئے، آج کا رسول اللہ جس نے 1 ہی بیٹی ہے تو آقا فرماتے اس کے لیے بھی جنت۔ ایک صحابی رسول کھڑے ہو گئے، آج کا رسول اللہ دنیا میں ایسے بھی تو لوگ ہیں جس کی پوری دنیا میں بیٹی پیدا نہیں ہوئی، تو اللہ کیا اس کا بھی کوئی حصہ ہے؟ لوگوں اگر دنیا میں کوئی ایسا انسان ہے جس کی پوری زندگی میں کوئی بیٹی نہیں پیدا ہوئی، مگر دل میں ارادہ تھا کاش کہ خدائے پاک ہم کو بھی بیٹی دیا ہوتا تو محبت سے پالتے، پرورش کرتے، تعلیم دیتے، تربیت دیتے، ہنر سکھاتے، سنے بڑوں کو پہنچاتی، اچھا رشتہ دیکھ کے اس کی شادی کر دیتے، تو اللہ پاک اس کی نیت کی بنیاد پر ان کو بھی جنت نصیب کرے گا۔ سبحان اللہ۔ رسول سے بولے نا سبحان اللہ۔ ارے رسول پاک کی حدیث سے پاک پیش کرو، جانا کا فرماتے لوگوں اگر صرف نیت کر لیا تو نیت کی بنیاد پر اللہ پاک ان کو بھی جنت نصیب کرے گا۔ سبحان اللہ۔ آج کا دور لے لیجیے، بیٹی پیدا ہو گئے نا شراب کی جگہ سویرے سویرے چہرہ لٹا جائے گا، اور کیا بات کیا بات ہے، بیٹی پیدا ہوئی آواز بھی صحیح سے نہیں نکل رہی ہے، یا اللہ بیٹی ایسی جمت ہو گئی۔ رسول پاک نے فرمایا تھا بیٹیاں رحمت ہے، اس کو محبت سے پالو، جنت کے حقدار ہو جاؤ گے۔ آج کے دور میں ہم کہاں ہے کہ بیٹی پیدا ہو گئی چہرہ اتر گیا، اے بھائی سب کیا بیٹی بیٹا ہی پیدا ہو، بیٹا ہی پیدا ہو، بیٹا ہی پیدا ہو، تو بیٹا کی بارات ہے کہ بیٹا ہو جائیے گا؟ یہ تو خدا کا نظام ہے، یہ تو اللہ کی وصیت ہے کہ کسی کا بیٹا کسی کا بیٹی تب نہ رشتہ ہوتا ہے بھائی، تب نہ جوڑا رہتا ہے، تو اللہ کی وصیت آپ کو بیٹی دینے کا، اور آپ ناشکری کر رہے ہیں؟ نہیں، اللہ کا شکر بجا لائیے کہ آپ کھلاتے ہیں، آپ کی کیا طاقت کھلائیے گا، آپ میں کیا قوت ہے جو بیٹی کی پرورش کی جگہ سب کا خالق خدائے پاک ہے، سب کا رازق وہ ہے، وہ کیسے دیتا ہے وہ بہتر جانتا ہے۔ حضرت ذوالنون مصری نام کے گزرے، اتفاق سے بیٹی پیدا ہو گئی، اب بیٹی پیدا ہوئی اور کچھ دن بعد خیریت ہو گئی، تو اب یہ ماں کا بھی رو رہا، باپ کا بھی رو ادا کرتے رہے بچی کچھ بڑی ہو گئی۔ ایک دن حضرت ذوالنون مصری اس بچی کو لے کر ایک نہر پر مچھلی مارنے کے لے گئے، یہ بنسی ڈالا، مچھلی پھنسی، بیٹی بغل میں بیٹھی ہوئی تھی، بنسی سے مچھلی کو نکال کے بیٹی کے ہاتھ میں دیا۔ اب بیٹی مچھلی کو نہ نے کیا دیکھی کہ آہستہ سے پانی میں چھوڑ دی، باپ مچھلی پھنسا رہے پانی سے بیٹی کے ہاتھ میں دے رہے، اب بیٹی چپکے سے اسے پانی میں چھوڑتی گئی۔ یہ 3 بار سلسلہ چلتا رہا، مچھلی پھنساتے گئے، بیٹی کے ہاتھ میں دیتے گئے، اب بیٹی چپکے سے پانی میں چھوڑتی گئی۔ شام ہو گئی، حضرت ذوالنون سے بات ہے بیٹی کتنی مچھلیاں جمع ہوئی؟ کہا ایک بھی تو نہیں۔ ارے پاگل تم پھنسا کے دے رہے تھے تو تم کیا کر رہے تھے؟ آپ دیتے جا رہے تھے، آپ پانی میں چھوڑتے جا رہے تھے، آئے گا کہ نہیں آئے گا بھائی؟ دن بھر کی محنت میں پانی پھیرتی، کہاں تم کو پھنسا کے دے رہے تھے، پانی میں چھوڑ رہے تھے، پانی میں کیوں چھوڑ رہی تھی؟ تب آپ کہتے ہیں نا کہ جب تک کوئی مخلوق اللہ کی یاد میں لگی ہوتی ہے اسے موت نہیں آتی، جب کوئی مخلوق اللہ سے غافل ہوتی ہے تب موت آتی ہے۔ اے ابا جو مچھلیاں میرے ہاتھ میں دے رہے تھے نا، میں دیکھ رہی تھی اس کے رب گر رہے تھے، اس کے حوصلہ کر رہے تھے، میں سمجھ گئی کہ مچھلی کسی گالی تو نہیں دیتی ہوگی، کسی غیبت تو نہیں کرتی ہوگی، کسی کی چگلی تو نہیں کرتی ہوگی، بلکہ اللہ کی تصویر پڑھ رہی ہوگی۔ میرے دل میں خیال آیا اے مچھلی جب تم اللہ کی تصویر پڑھ رہی ہو تو جاؤ اور پڑھو۔ آپ دیتے گئے، آپ پانی میں چھوڑتے گئے، جاؤ اور تصویر پڑھو، اور تصویر پڑھو، اور تصویر پڑھو، تو ابھی کیا ہوگا؟ اللہ ہے نا،
اللہ ہے نا وہ سب خالق ہے سب کا رازق اللہ دے گا اور یقیناً اللہ دیتا ہے سب کو دیتا لینے کا ڈھنگ چاہیے لینے کا ڈھنگ ہونا چاہیے سب کو دیتا ایک آدمی جنگل میں دکان کھول دیا کپڑے جنگل میں کپڑے کی دکان جب کوئی آدمی نے مانا کہ دکان کھول دیا کچھ دن کے بعد کچھ لوگ گئے شکار کرنے کے لیے تو ارے جنگل میں دکان کپڑے کی دکان کئی بار عقل پڑ رہی تو کہاں پہ آپ جلدی لے کے گئے تھے اتنے بھی عقل نہیں ہے جہاں آبادی ہوتی ہے وہاں پہ دکان چلتی ہے یہ جنگل میں کون آپ کے یہاں آئے گا کپڑا خریدنے کے لیے بات تو صحیح مگر یہ تو بتائیے کہ اگر مجھے موت آئے گی ملک الموت یہاں آئیں گے کہ نہیں موت کا فرشتہ قبضہ کرے کہ آئیں گے نہیں بلائیں گے تو جہاں بھی رہیے وہی ملک الموت پہنچ جائیں گے وہی موت کا فرشتہ پہنچ جائیں گے جب موت کا فرشتہ جنگل میں آ سکتا ہے تو رزق دینے والا فرشتہ کیوں نہیں آ سکتا ہے سبحان اللہ بڑی اچھی بات کہی جب موت کا فرشتہ جنگل میں آ سکتا ہے تو رزق والا فرشتہ کیوں نہیں آ سکتا ہے اللہ ضرور رزق دے گا اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہونے چاہیے کیا دیکھا بڑا پیسہ آیا اس نے یہ لے لیا اس نے وہ لے لیا اس نے وہ لے لیا یعنی جتنی بگڑی ہونی چاہیے تھی بگڑی ہو گئی دینے والا خدا ہے وہ کیسے دیتا ہے کوئی دیتا جانتا ہے ایک آدمی ایک ریگستان سے گزر رہا تھا پیاس کی شدت ایک دم جوان ایک دم باہر آ گئی کہاں پانی ملے گا دیکھا کچھ دوری پر ایک کنواں نظر آ رہا تھا دل میں حوصلہ پر بنا کنواں نظر آ رہا ہے ضرور پانی ملے گا جس کو تسلی دیا گھبراؤ مت ایک دم سامنے کنواں ہے بس تھوڑی ہی مسافت ہے طے کرنا ہے پانی مل جائے گا مگر دل میں خیال آیا کنواں کو نظر آ رہا یقیناً پانی ہوگا مگر ڈول اور رسی کا بھی انتظام ہے کہ نہیں ہے اگر ڈول اور رسی ہوگی تب تو پانی مل جائے گا اور ڈول اور رسی لے کر کنواں رہے گا تو کنواں سے پانی کیسے نکالیں گے دل میں خیال آیا جب قریب پہنچا کیا دیکھا ایک حران جنگل سے آیا پانی پی کے جا رہا ہے وہ تو سوچے وہ لگتا ہے پانی قریب میں ہے اور جب یہ پہنچا حوصلے کے ساتھ کیا دیکھا کہ پانی ایک یہاں تک ہے یعنی سری یہاں تک ہے پانی یہاں تک تھا لیکن جیسے گئے پانی ویسے نیچے چلا گیا آج کیا مولا ایک جنگل کا جانور آیا تھا اس نے تمہیں پانی کو اوپر کر دیا ایک اشرف المخلوقات رسول پاک کا کلمہ پڑھنے والا تیرا عبادت گزار بندہ آیا تو تم اس کو نیچے کر دیا آواز آئی اے میرے بندے وہ حالم جو آیا تھا وہ مجھ پہ بھروسہ کر کے آیا تھا تو ہم نے اس کے لیے پانی کو اوپر کر دیا اور آپ جو آ رہے تھے آپ کو مجھ پر بھروسہ نہیں تھا بلکہ ڈول اور رسی پہ بھروسہ تھا آپ یہ بھی تو سوچ سکتے تھے یقیناً پانی ملے گا خدا پاک پانی دے گا اور تیرے خیال میں کیا تھا کہ کنواں تو ہے پر ڈول اور رسی کا انتظام ہے کہ نہیں ہے اگر ڈول رسی کا انتظام ہوگا تب تو پانی ملے گا اور نہیں تو پھر محروم رہیں گے اب سچے دل سے توبہ کیا تو دیکھا پانی اوپر آ گیا پتا کیا چلا اللہ کی ذات پہ انسان کو بھروسہ کرنا چاہیے دونوں باپ بیٹے اپنے گھر میں آئے عشاء کی نماز پڑھ لیے دونوں بیٹھے آمنے سامنے میں بیٹی سامنے باپ سامنے ہے بار بار دیکھ رہے ہیں کہاں سے کیا آئے گا کدھر سے کیا آئے گا کدھر سے کیا آئے گا کیا کھائیں گے دیکھا آسمان سے ایک لال دسترخوان دونوں کے بیچ میں آ کے لگ گیا بھنی ہوئی مچھلی بھی تھی روٹی بھی تھی اور بھی سبزی تھی بس کھانا آ گیا چاڑ کے آ گیا دونوں نے کھا لیا جب کھانے سے فارغ ہو گئے وہ دسترخوان جیسا آیا تھا ویسے اپنے آپ اوپر چلا گیا پھر دوسرے دن ویسے ہی تیسرے دن ویسے ہی یہ سلسلہ چلتا رہا 12 سال تک بچی زندہ رہی 12 سال تک آسمان سے دسترخوان آتا رہا حضرت سنون مصری ان کی بچی سیراب ہوتی رہی 12 سال کے بعد وہ بچی اللہ کی پیاری ہو گئی فضل و تفریح سے فارغ ہو گئے عشاء کا نماز پڑھ لیے اب بیٹھے ہوئے ہیں بار بار دیکھ رہے ہیں اب آئے گا روزانہ آتا تھا آج بھی آئے گا 12 سال تک آیا ہے آج بھی آئے گا لیکن دسترخوان نہیں آیا آنکھ لگ گئی وہ سو گئے کوئی آگے کان میں کہہ رہا تھا اے سنون مصری یہ دسترخوان جو آ رہا تھا نا وہ آپ کی عبادت کی بنیاد پر نہیں آپ کے مقدر کی بنیاد پر نہیں آپ کی قسمت کی بنیاد پر نہیں بلکہ آپ کی بیٹی مقدر والی تھی جس کی بنیاد پر خدا پاک یہ دسترخوان نازل کر رہا تھا جب تک آپ کی بیٹی زندہ رہی دسترخوان آتا رہا آپ کی
आपकी बेटी अल्लाह की प्यारी हो गई है, अब तनख्वाह नहीं आएगा, अब हरकत कीजिए तो खाइएगा और नहीं तो भूखे रह जाइएगा। क्या पता चला है लोगों, कौन बेटी की किस्मत से खाता है, कौन बाप की किस्मत से खाता है, कौन माँ की किस्मत से खाता है, ये रब जानता है। रसूल पाक की बारगाह में एक साहब रसूल आए, आज या रसूल अल्लाह, मेरा भाई है ना कुछ नहीं करता, 3 बार बैठा रहता है, अब मैं 3 बार मेहनत करता हूँ, ऐसा कीजिए ना, उसको अलग कर दीजिए, जब उसको बोझ पड़ेगा वो कमाने के लिए लगेगा। प्यारे आका ने फरमाया हम उसको अलग तो कर देंगे, मगर ऐसा ना हो अपना मुकद्दर का अलग हो जाए तो तुम दाने दाने का मोहताज हो जाओ। हो सकता है तुम मेहनत कर रहे हो और तेरा भाई का मुकद्दर साथ दे रहा हो तो तेरा घर अच्छा से चल रहा हो, हम अलग तो कर देंगे, मगर ऐसा ना हो अपना मुकद्दर लेके वापस हो चला जाएगा तो तुम दाने दाने का मोहताज ना हो जाओ। मतलब ये है कि इंसान और किसकी किस्मत से खाता है ये रब जानता है, खुदा पाक जानता है। तो पेट के पैदा हो तो मायूस मत हो, बल्कि रब से लौ लगाओ। खुदा पाक ने पैदा किया है, रिश्ते वो देगा, आपके अंदर क्या सलाहियत है जो किसी को पाल सके। भाई फर्ज कर लीजिए आप इतने के बीमार पड़ जाए तो बोलो आपका घर कैसे चलेगा, और खुदा पाक ने आपको सेहत दिया है, तंदुरुस्ती दिया है, कमाने का हुनर दिया है, आप कमा रहे हैं, अल्लाह पाक हम सबों को रसूल पाक के उससे हसना पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मौला इस्लामी जो शादी की तकरीब है वो हुस्न खूबी पाई तकमील तक पहुंचा, नए जोड़े को सलामती अता फरमा, दोनों की जिंदगी को खुशहाल बना, दोनों की मोहब्बत में इजाफा फरमा। रब्बिल आलमीन की 12वीं तारीख सोमवार के दिन सुबह शादी के वक्त अल्लाह के हबीब कायनात के तबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आज़ाने के दी पर तशरीफ लाए। रसूल पाक की आमद हुई, कायनात का जर्रा जर्रा नबी की बारगाह में हदिया साहब पेश करा। हम अपने टाइम पास होने का जहाँ क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वो बेइंतहा इश्क थी या नूर बेहिसाब था, मैं कैद बंदोबस्त से आज़ाद उस सदी में था, दौर मुस्तफ़ा था, मैं मदीना नबी में था। मतलब एक नज़्म टाइप का कुछ है। वो बेइंतहा इश्क थी या नूर बेहिसाब था, मैं कैद बंदोबस्त से आज़ाद उस सदी में था, दौर मुस्तफ़ा था, मैं मदीना नबी में था। सहाबी जाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, फरमाते हैं कि आने वाले दौर का है उम्मती गुनाहगार, हिंद से ये है हुजूर है मगर सियाहकार। मुस्कुराकर आपने कहा रोकना नहीं, उम्मती है और वो भी आने वाले दौर का। तय हुआ असर के बाद होगी मेरी हाजिरी, रूबरू नबी के पास होगी मेरी हाजिरी। तसव्वुर अदालत नबी किया तो डर गया, जाकर क्या कहूँगा मैं तो सोच के ही मर गया। वो खुशनसीब लोग थे जो दौरे मुस्तफ़ा में थे, पिता भी खुशनसीब थी, ज़मीन भी खुशनसीब था, नया नया खिला खिला सा नीला आसमां था, पुरानी तर्ज पे बने नए नए मकान थे। कई घरों में ऊँट थे, कई घरों में बकरियाँ पक रहा था, कुछ जहाँ पे जल रही थी लकड़ियाँ। इतने में अज़ान हुई तो रोंगटे खड़े हुए, खुल गए हो जैसे दिल के साले ताले सब पड़े हुए। वो आसमां का राग था, वो आसमां का राग था, वो दावती बिलाल थी, मेरे लिए तो दावती सवाल दावती जमात थी। धो लिया नहा के मैंने वजू भी बना लिया, निस्बत हुजूर मैंने ऊँट भी लगा लिया। घर से हम निकल पड़े सहाबी रसूल के, जा रहे थे सभी सिंध मस्जिद रसूल के। वो धड़कनें अजीब थी, वो कपती कमाल थी कि आँख अस्कबार थी, सरापाए मलाल थी। वो रूह थी कि दीद की तड़प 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 तड़प, दिल मेरा धड़क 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 धड़क। हर कदम पर पड़ रहा था शौक़ दीद मुस्तफ़ा, हर कदम पर घट रहा था फासला हुजूर से। मुस्कुरा कर देखते थे वो सहाबा इकराम, जैसे कि वो जानते हो कौन है ये नौजवान। देख के सहाबियों की प्यारी प्यारी दाढ़ियाँ, न जाने कैसे मैं रुक गया चौखटे हुजूर पे। सुन्नते रसूल के बगैर कैसे जाओगे, ये न हो कि वो फेर ने अपना चेहरा इकराम। जैसे ही मेरे दिल को ये ख्याल आ लिया, निस्बत हुजूर मैंने चेहरा भी सजा लिया। अस्सलाम वालेकुम। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम
کا یا